अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं कि और तुम हरगिज़ भलाई को नहीं पहुँच सकते जब तक तुम अपनी सबसे प्यारी चीज़ को अल्लाह ताला की राह में कुर्बान ना कर दो। प्यारे दोस्तों, ये बात याद रहे कि जो बंदा अल्लाह ताला के बहुत ही करीब होता है उसको सख्त आजमाइशों का सामना करना पड़ता है। यही वजह है कि सबसे ज़्यादा आजमाइशें और मुश्किलात अल्लाह ताला के अंबिया कराम पर आए। इसके बाद सहाबा कराम तबा ताबेईन पर आजमाइशें आई। फिर इसके बाद अल्लाह ताला के नेक बंदों पर मज़ाइब आए। लेकिन वही बंदा कामयाब होता है जो अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा को हासिल करने के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर दे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के वो नबी हैं जिनको पैदा होने से लेकर आखिरी वक्त तक आजमाइशों में डाला गया, लेकिन वो हर आजमाइश में अल्लाह ताला की रज़ा को हासिल करने के लिए कामयाब रहे। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपना खलील बना लिया। अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आखिरी उम्र में एक बेटा अता किया जिसका नाम हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम रखा गया। इसलिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से बहुत ही प्यार और मोहब्बत थी। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ही हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बुढ़ापे का सहारा थे, तो अल्लाह तबारक व तआला के दीन को आगे बढ़ाने के लिए इनके चश्मो चिराग थे। यही वजह थी कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। एक दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम रात के वक्त सोए हुए थे कि ख्वाब में आवाज़ सुनाई गई, ए इब्राहीम, अल्लाह तबारक व तआला की राह में सबसे प्यारी चीज़ को कुर्बान करो। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सुबह उठे तो सोच में पड़ गए कि अंबिया कराम के ख्वाब तो वही की तरह होते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला ये चाहते हैं कि मैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी सबसे प्यारी चीज़ अल्लाह ताला के राह में कुर्बान करूँ। चनाचा जब सुबह हुई तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास जितने भी ऊँट थे वो सब के सब अल्लाह तबारक व तआला की राह में कुर्बान कर दिए। सब ऊँट कुर्बान करने के बाद अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करने लगे। जब दूसरी रात को सोए हुए थे तो फिर वही ख्वाब आया कि सबसे प्यारी चीज़ को अल्लाह ताला की राह में कुर्बान करो। आप उसी वक्त बेदार हो गए तो सोचने लगे कि मुझे सबसे प्यारा मेरा बेटा हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जहन में ये सवाल आया कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे आजमाना चाहते हैं कि मैं अपने बेटे हज़रत इस्माईल को अल्लाह ताला की राह में कुर्बान करता हूँ कि नहीं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सोचा कि मैं कल हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की राह में कुर्बान कर दूँगा। अगली सुबह होते ही हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी बीवी से फरमाने लगे कि मेरे बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को आज अच्छा लिबास पहनाना, इसको अच्छे तरीके से तैयार करना। मैंने आज अपने बेटों को एक दोस्त की दावत पर लेके जाना है। हज़रत बीबी हाजरा सलामुल्लाह अलैहा ये बात सुनकर बहुत खुश हुई। हज़रत बीबी हाजरा सलामुल्लाह अलैहा ने खुशी खुशी से अपने बेटे को तैयार करके अपने शौहर के साथ भेज दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को कुर्बान गाह की तरफ ले जा रहे थे कि शैतान हज़रत बीबी हाजरा सलामुल्लाह अलैहा के पास आया। शैतान ने हज़रत बीबी हाजरा सलामुल्लाह अलैहा को कहा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आपके बेटे को दोस्त की दावत पर नहीं बल्कि कत्ल करने के लिए ले जा रहे हैं। उसी वक्त हज़रत बीबी हाजरा सलामुल्लाह अलैहा फरमाने लगी, मैं अपने शौहर की नीयत को अच्छी तरह से जानती हूँ, वो कभी भी ये हरकत नहीं कर सकते। हज़रत बीबी हाजरा का जवाब सुनकर शैतान कहने लगा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ये ख्वाब देखा है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को अल्लाह तबारक व तआला की राह में कुर्बान करें। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म की तमील करने के लिए गए हैं। हज़रत बीबी हाजरा ने शैतान से कहा कि इससे अच्छी बात क्या हो सकती है कि मेरा बेटा अल्लाह ताला की राह में कुर्बान होने के लिए जा रहा है। अगर मेरे पास हज़ारों बेटे भी होते तो मैं इन सब को अल्लाह ताला की राह में कुर्बान कर देती। इसी तरह शैतान हज़रत बीबी हाजरा की बात सुनकर मायूस होकर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को भटकाने के लिए चला गया।
شیطان نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو کہا کہ تم کو معلوم ہے کہ تمہارا باپ تم کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے لے جا رہا ہے۔ شیطان کی بات سن کر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ اگر مجھ کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربان ہونا پڑے تو اس سے فخر والی بات کیا ہو سکتی ہے۔ اسی طرح شیطان حضرت اسماعیل علیہ السلام سے بھی مایوس ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آ گیا۔ شیطان حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہتا ہے کہ تم کو پتہ ہے کہ تم اپنا بیٹا اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربان کر رہے ہو۔ آپ کے بیٹے کی قربانی اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے گا کہ نہیں؟ شیطان کی بات سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام زمین سے ایک پتھر اٹھاتے ہیں اور شیطان کو لعنت بھیجتے ہوئے مارتے ہیں۔ جب حج و عمرے کے درمیان شیطان کو پتھر مارے جاتے ہیں، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وہ سنت پوری کی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آج تک اسی سنت کو زندہ رکھا ہے اور قیامت تک زندہ رکھے گا۔ اس طرح سے شیطان نے سب پر وار کیا، لیکن وہ سب کی طرف سے نامراد ہو کر لوٹا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے سے فرمانے لگے کہ میں آج تم کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربان کرنے لگا ہوں، تاکہ وہ بات ظاہر ہو جائے کہ میں سب سے زیادہ محبت اللہ تعالیٰ سے ہی کرتا ہوں۔ میں اپنا سب کچھ اللہ تعالیٰ کی راہ پر قربان کر سکتا ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بات سن کر بیٹا بولا، ابا جان، اس سے فخر کی بات میرے لیے اور کیا ہو سکتی ہے کہ مجھے اللہ تعالیٰ کی راہ میں میرے والد صاحب قربان کریں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ ابا جان، میں آپ سے ایک عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ بوڑھے ہیں اور میں آپ سے حد سے زیادہ محبت کرتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لو۔ آپ سے مجھ کو قربان کرتے ہوئے برداشت نہیں ہوگا۔ ابا جان، میرے ہاتھوں اور ٹانگوں کو کسی رسی سے باندھ دیں اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے مجھے قربان کر دیں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بات سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو گلے سے لگا لیا۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی آنکھوں پر ایک پٹی باندھ لی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ہاتھوں اور پاؤں کو باندھ کر ایک جگہ پر لٹا دیا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری کو اپنے بیٹے کی گردن کے پاس کیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آسمان کی طرف دیکھ کر کہا، یا میرے رب، اگر تم مجھ کو ہزاروں اسماعیل بھی عطا کرتا تو میں سب کو آپ کی راہ میں قربان کر دیتا۔ مجھے سب سے پیارا آپ ہی ہیں۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر چھری پھیرنے لگے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم فرمایا کہ جنت میں سے ایک دمبا لے جا کر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ پر لٹا دیں۔ ادھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے نبی اپنے بیٹے کی گردن پر چھری چلا رہے ہیں۔ وہ چھری حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر نہیں چل رہی تھی کہ اسی چھری کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کاٹنے کا حکم نہیں تھا۔ اس طرح جب حضرت جبرائیل علیہ السلام جنت سے کسی جانور کو لے جا کر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ پر لٹا دیتے ہیں، جب دمبا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے کی جگہ پر لیٹ جاتا ہے تو چھری اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے چل پڑتی ہے۔ چھری دمبے کی گردن کو کاٹ دیتی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام دمبے کو خون دیکھ کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں، یا اللہ، آپ نے مجھے سب سے پیاری چیز اپنی راہ میں قربان کرنے کی توفیق دی۔ اس کے بعد جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی آنکھوں کی پٹی کو ہٹاتے ہیں تو حضرت ابراہیم علیہ السلام دیکھتے ہیں کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ ایک جانور ذبح ہوتا ہے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام اپنے والد گرامی کے پاس صحیح سلامت کھڑے ہیں۔ اس طرح اسی قربانی کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ آواز آتی ہے کہ اے ابراہیم، تیرے اس عمل کو تا قیامت زندہ رکھا جائے گا۔ تیری اس سنت کو زندہ رکھنے کے لیے مسلمان ہر سال جانور قربان کریں گے۔ اس دن کو پوری دنیا میں عید الاضحیٰ کے نام سے منایا جاتا ہے۔ پیارے دوستوں، آپ کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ انبیاء کرام کا خواب سچا ہوتا ہے، وہ وحی کی طرح ہوتا ہے۔ لہٰذا آج کے دور میں کوئی ایسا خواب دیکھیں تو اس کو جائز نہیں ہے کہ وہ اپنی بیٹا بیٹی کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربان کر دیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔
تو کیسی لگی ہماری ویڈیو کمنٹس کر کے لازمی بتائیں، اور اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے شراز ٹی وی یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ۔